अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाबा एक्सपेरिमेंट में तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। आज हमारा वफद जो है जो यूनिफिकेशन तिब्बी फाउंडेशन का हकीम गुलाम मसूद साबरी साहब और साहबजादा पीर मुजम्मल हुसैन मुस्तफ़ाई साहब, गुलाम नबी सन्यासी साहब और वसीम साहब, आज हम शाह रुकने आलम रहमतुल्लाह ताला के दरबार पे हाज़िरी देने आए हुए हैं। ये देखे पीछे नज़र आ रहा है आपको वो सिस्टम, तो इंशाल्लाह अंदर के मनाजर भी आपको दिखाते हैं। तो बुजुर्गों के हाज़िरी होनी चाहिए। ये मेरे बड़े प्यारे भाई हैं माशाल्लाह, और थोड़े थोड़े हल्की हल्की आवाज़ में शरारती भी हैं। दुआओं में याद रखे आपका दोस्त हकीम बाबा नहीं मैं दर। वेरी गुड जनाब, वेरी गुड। और भी गल करनी कर लो। नहीं बात ही वैसे ही। कैसे हैं? खुला हम आगे जाके माशाल्लाह जी। बाबा जी क्या हाल चाल? स्टॉप कर लो, कर ले। चलिए आगे आओ। ऐसा ऐसा होगा ना इनको, ऐसा ऐसा साइड पे आगे लाइट में आने दे, लाइट में आने, लाइट। चलो अच्छा अच्छा शाह साहब इधर शाह साहब जी जी माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। थोड़ा रास्ता शाह साहब कमाल चादर में निकला ला इलाहा कलमा शरीफ का जिक्र करें भाई। आगे सट जा भाई, आगे सट जा, आगे सट दे, साइड पे सट दे, साइड पे सट आगे सट दे, आगे रास्ता खोल दे भाई, कलमा शरीफ पढ़े हमेशा आगे सट जा ना, साइड तेज वाला। अच्छा ठीक है। चादर दे अच्छा शरीफ की चादर खोलो। एक मिनट चादर चादर सीधी कर लो, चादर सारी सीधी कर लो, चादर लेके बड़ी ला इलाहा सीधी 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 कर लो, सीधी कर लो। सब खड़े कलमा सीधी खोल चादर खोल आसियां दी फिर ईद होवे जदों मारा ते फरीद। वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
छड़िया बे रंगे नू रंग ला छड़िया बेरंगिया रंग ला छड़िया देखो किड्डा करम कमा छड़िया बेरंगिया रंग ला छड़िया साडा इको अजमेर दा पीर देखो जी साडा इको अजमेर दा पीर देखो जी नबे कलमा बुला चलो कलमा पढ़ सारे पढ़ो पढ़िए ला इलाहा कमा जावी लगियां दी लाज निभावी जदों मरा ते सोनिया आजा भी पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह इस कलमे में राज नियारे ने इस डुबदे बेड़े तारे सानू दसिया नबी प्यारे दो लाल सैयद सदात कराम की खिदमत में दो लाल मदीनियों आए ने बीबी फातिमा दे जाए ने जिबरील ने गोद खिडाए ने पढ़ो ला जी गड्डी चलदी है गड्डी का ही सिर्फ मैं पढ़े लिखे लोग खड़े ने अहले इल्म लोग खड़े ने और वो लोग खड़े ने कि जो नबियां वलियां दा सीट दे मुआविन कह लो उहदे मुहाफिज कह लो क्योंकि अंबिया दे पेशे ने असीं मुंसलिक हां खिदमत खल्क सब तो वड्डी गल है खिदमत खल्क दो लाल मदीने आए ने बीबी फातिमा दे जाए ने बेदम यही तो पांच है मकसूद कायनात खैरुन्निसा हुसैन हसन मुस्तफ़ा अली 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 नाराए हैदरी गड्डी चल दी है लैनो लैन मियां विच बैठे हसन हुसैन मियां साडे दिल दा एहो चैन मियां पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह आप सारे आगे इधर आ जाइए इस तरफ आ जाइए अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारे सदर पाकिस्तान तिब्बी कौंसल हमारी आन हमारी शान हमारा फ़ख्र तिब और तबीब के मुहाफ़िज़ आज इनसे शरफ़ बसादत हासिल हुई है, तो लिहाजा मैं कहता हूँ कि मेरे लिए कोई मैसेज दे, कोई नसीहत दे, मुझे डांट ही दें, इनकी मोहब्बत है। बहुत शुक्रिया अजीम साहब, आज हज़रत शाहरुख आलम के मज़ार शरीफ पर हाज़री का शरफ़ हुआ और साथियों के साथ बड़ा अच्छा लगा। और यकीनन ये बुज़ुर्ग हस्तियाँ, ये जो वली हैं, इन्हीं की वजह से इस्लाम और जो पाकिस्तान है ये यहाँ पे फल फूल रहे हैं।
اللہ تعالیٰ ان کا یہ فیض ہے وہ جاری رکھے۔ یہ جو طب ہے اس کا اصل جو نسبت ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اور یہ طب اسلامی ہے، اور ان ولیوں کے پاس آ کر ہم تجدید عہد کریں کہ ہم اپنے اس فن کو اور بڑھانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کریں گے انشاءاللہ، اور جو ہم سے ہو سکا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ہے اس فن کو بام عروج تک پہنچانے کے لیے حضرت رضوان شاہ صاحب، عبدالجبار بھائی، نعیم صاحب، جتنے بھی دوست کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے عمل میں خیر و برکت عطا فرمائے، اور پاکستان طبی کانفرنس، یونیفیکیشن طبی گروپ اور یہ جتنے بھی دوست سب کام کر رہے ہیں، یہ ان کے جو اللہ تعالیٰ اس کام میں اور خیر و برکت عطا فرما کے کامیابی عطا فرمائے۔ بس ہمارا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس کام کے لیے قبول فرما، اور یہ جو طب ہے اس کو دنیا بھر کے لوگوں کے لیے، دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے زیادہ سے زیادہ کام کرنے کی، اور ایسے جو گوشے جو ابھی انسانیت سے چھپے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ہم انہیں دریافت کرنے کی، تاکہ ہم وہ جو لا علاج امراض جنہیں دنیا لا علاج سمجھتی ہے، تو تجھ سب جانتا ہے کہ وہ قابل علاج ہیں، کیونکہ تیرا وعدہ ہے کہ لکل دائن دوا، کہ ہر مرض کی دوا ہے، ہمیں صرف ہماری پہنچ میں نہیں ہے، یا اللہ تو ہمیں ان تک پہنچنے کی توفیق عطا فرما۔ اور میں نعیم صاحب کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، جو دوست بھی کام کر رہے ہیں طب کے فروغ کے لیے، طب کی ترقی کے لیے، میں سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اللہ کو سلامت رکھے۔ مجھے اس سٹیج پہ پہنچانے والی جو شخصیت ہے نا وہ رضوان شاہ صاحب ہیں۔ جب تک نعیم کی جان میں جان ہے نا، میں ان کا مشکور ہوں اور ان کا آسان ماند ہوں۔ دوسرے ہمارے محسن صدر پاکستان، ان کا بھی میں دل کی تھاک رہی ہوں، سے مشکور ہوں۔ یہ بھی ہمارے ماشاءاللہ سپہ سالار اعظم ہے۔ اب میرے لیے میسج چھوڑی چھوٹا سا۔ جی، میں بابا نعیم حیدر بھائی اور جتنے بھی دیگر میرے ساتھی ہیں جو سازہ کرام ہیں، میں ان کا نہایت احسان مند ہوں اور شکر گزار ہوں کہ یہ فروغ طب کے لیے جو میری کاوشیں ہیں اس میں یہ میرے بازو بنے، اور اس میں کریا شہر شہر جا کے طلباء کو یہ علم سکھاتے ہیں، اور جتنا کچھ بھی اپنی طرف سے خرچے اخراجات کر کے اپنی قربانی دے کے صرف علم و فن کو زندہ رکھنے کے لیے جو یہ کوشش کر رہے ہیں، میں اس پر اپنے بھائیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ہی میں جناب صدر کونسل جناب حکیم احمد سلیمی صاحب کا نہایت شکر گزار ہوں کہ وہ ہماری جو ہم طلباء ہیں جو علم کو اس پھیلانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، وہ ہماری سرپرستی فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ محترم سلیمی صاحب کی زندگی دراز فرمائے اور اس سے تکامل عطا فرمائے، اور ان کا سایہ رہتی دنیا تک ہمارے سروں پہ قائم رکھے۔ بہت بہت شکریہ۔ سلیمی صاحب جب آتے ہیں ہمارا دل بڑا ہو جاتا ہے، جی، بہت بڑا ہو جاتا ہے۔ میرا بھی دل بہت بڑا ہے۔